अवैस यूनुस वो बगैर किसी तंजीमी ओहदे के लाहौर में पीटीआई के लिए एक सरगर्म कारकुन की हैसियत से काम करता रहा। उनकी नोटिफिकेशन एज अ जनरल सेक्रेटरी पीटीआई हो चुकी है। हमारी जो जनरल रानी है, जो जाहिल औरत है, जिसको ये पता ही नहीं है कि एजुकेटेड लोगों की कदर और मंजिलत क्या होती है। उन अवैस यूनुस जो है, जो जनरल सेक्रेटरी हैं पीटीआई लाहौर के, वो कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। इसने जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं अवैस यूनुस पर। वो वक्त दूर नहीं है कि ये इमरान खान का मुजाहिद अवैस यूनुस, इमरान खान का टाइगर जल्द रिहाई हासिल कर लेगा। पाकिस्तान में पाकिस्तानियों की खिदमत के लिए इमरान खान का साथ दे रहा है। बेल उसने करवाई हुई थी अपनी अरेस्ट से पहले, और पुराना केस कहीं रेस कोर्स में था और उसमें दोबारा इसको धर लिया गया है। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल में खुशामदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की जो सच्ची कहानी है, आज का जो सच है जो मैंने आपके साथ शेयर करना है, वो एक ऐसी शख्सियत की कहानी है, ऐसे दलेर, जीदार और बहादुर शख्स की कहानी है जो किसी ज़माने में अमेरिका में मुकीम था और अमेरिका की फ़ज़ाओं में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था खुशो खुर्रम तरीके से। लेकिन पाकिस्तान की खिदमत के लिए, इमरान खान की मोहब्बत में और इमरान खान के मौक़िफ़ को आगे बढ़ाने के लिए उस जीदार शख्स ने अमेरिका को खैरबाद किया और पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को ज्वाइन किया और इमरान खान का टाइगर बन गया। तब से लेकर आज तक वो शख्स जिसका नाम है अवैस यूनुस, वो बगैर किसी तंजीमी ओहदे के लाहौर में पीटीआई के लिए एक सरगर्म कारकुन की हैसियत से काम करता रहा और कर रहा है। इस वक्त उनका जो स्टेटस है वो जनरल सेक्रेटरी हैं पीटीआई लाहौर के विंग के। लेकिन खुशी की बात है कि उनकी नोटिफिकेशन एज अ जनरल सेक्रेटरी पीटीआई हो चुकी है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूं अपने चैनल सच्ची गल की तरफ से, और मेरी नेक ख्वाहिशात उनकी साथ हैं। उनकी भरपूर हिमायत में मैं हर वक्त उनका साथ देता रहूँगा और उनके साथ मुझसे जो कुछ भी हो सकेगा एक ओवरसीज़ की हैसियत से मैं करता रहूँगा। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि हमारी जो जनरल रानी है, जो जाहिल औरत है, जिसको ये पता ही नहीं है कि एजुकेटेड लोगों की कदर और मंजिलत क्या होती है, उनकी तौकीर कैसे की जाती है। इस वक्त अवैस यूनुस जो है, जो जनरल सेक्रेटरी हैं
پی ٹی آئی لاہور کے وہ قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ 14 اگست کو ان کو اریسٹ کیا گیا، حالانکہ بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ پری اریسٹ بیل پہ تھے۔ اس کے باوجود جو ظلم، جو تشدد، جو بربریت ہماری پنجاب کی چیف منسٹر جو جاہل عورت ہے، جس کو ایجوکیشن سے دور دور کا واسطہ نہیں ہے، آپ ڈاکٹر یاسمین راشد کی باتیں سننے کہ وہ اس جھانسی کی رانی کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ اس نے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے ہیں اویس یونس پر اور اس کو پابندے سلاسل کر دیا ہے، لیکن جب وقت آئے گا، وہ وقت دور نہیں ہے کہ یہ عمران خان کا مجاہد اویس یونس، عمران خان کا ٹائیگر جلد رہائی حاصل کر لے گا۔ ابھی بھی مجھے خبر ملی ہے کہ لاہور میں اویس یونس کے حق میں ایک ریلی، اس کے جو چاہنے والے ہیں انہوں نے ریلی نکالی ہے، اور انشاءاللہ اس کا ثمر جو ہے وہ یقیناً آنے والے وقت میں اویس یونس کو جس طرح سے اس نے سیکریفائس کیا امریکہ کو چھوڑ کر، وہ اپنے پاکستان میں پاکستانیوں کی خدمت کے لیے عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے، اتنی مشکلات کے باوجود انشاءاللہ کامرانی اور کامیابی یقیناً میسر آئے گی۔ میں صرف اتنا کہوں گا اویس یونس کے لیے کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ تو ناظرین، یہ آج کا سچ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ کچھ ویڈیو کلپس میرے پاس ہیں جس کا تعلق جو ہے وہ ریلی جو لاہور میں ہوئی ہے اویس یونس کی فیور میں، وہ ملاحظہ کر لیں، اور اس کے بعد پھر میں چھوٹی سی بات یقیناً آپ سے کروں گا۔ جی ناظرین، ویڈیو آپ نے دیکھ لی ہے۔ اب میری انتہائی جاتے جاتے میں پھر مذمت کرتا ہوں یہ جو اریسٹ کیا ہے، کیونکہ اویس یونس بیفور بیل اس نے کروائی ہوئی تھی اپنی اریسٹ سے پہلے، اور پرانا کیس کہیں ریس کورس میں تھا اور اس میں دوبارہ اس کو دھر لیا گیا ہے۔ 9/11 جو ایک گھڑا ہوا نیریٹو ہے، اس میں جس کو چاہتے ہیں پنجاب کی یہ جھانسی کی رانی جو جاہل عورت ہے، وہ جس پہ ظلم کے پہاڑ گرانا چاہتی ہے، وہ پی ٹی آئی پہ گرا رہی ہے۔ تو ناظرین، میں جاتے جاتے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ڈٹے رہو اویس یونس، اللہ آپ کی ترقی کے لیے، آپ کی کامیابی کے لیے پیش حال رہے گا، اور کبھی بھی عمران خان کا ساتھ مت چھوڑنا، جس طرح سے آپ پچھلے کئی سالوں سے عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ صبح کا طلوع ہونے والا سورج جو ہے وہ ان قریب آپ دیکھ لیں گے۔ تو ناظرین،
یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. انشاءاللہ اگلے سچ کے ساتھ آپ کا میزبان آپ کی خدمت میں اسی جذبے اور ولولے کے ساتھ حاضر ہوگا. اس وقت آپ مجھے میرے یوٹیوب چینل سچی گل سے اجازت دیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.